बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम लोग खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज मुल्तान में बारिश हो रही है। इस वक्त लाइट भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ये पोस्ट बना रहा हूँ। किसी भी तरह से वीडियो को लाइक कर लें, चैनल के ऊपर नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब इसके बारे में। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की एडवर्टाइज नंबर 1 जो है, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द आने का इम्कान है। कल आ सकती है, मंडे तक आ सकती है, यानी नेक्स्ट वीक तक आ सकती है। और इसमें एक सरप्राइज जॉब होंगी अच्छी अच्छी। इसके अलावा रिक्विजिशन ऑफ 154 पोस्ट डिप्टी अकाउंटेंट जो है, ये रेगुलर बेस पे जो है फाइनेंस डिपार्टमेंट को रिटर्न की गई है किसी वजह से। उसकी रेक्टिफिकेशन के बाद दोबारा पीपीएससी को मिल जाएंगी। ये बात कंफर्म हो चुकी है। इंशाल्लाह ताला ये जॉब जो है ना बहुत जल्द आ रही है। इसमें सिंपल ग्रेजुएशन मांगी जाती है और 100 नंबर का जनरल नॉलेज का पेपर होता है। तमाम डिग्रियों वाले एलिजिबल हैं, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद हम बात करेंगे जनाब फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की एडवर्टाइज नंबर पीपीएससी की एडवर्टाइज नंबर 5 की, जिसकी लास्ट डेट अभी 2 घंटे बाद ख़त्म हो जाएगी। जिसमें जनाब सबसे पावरफुल पोस्ट असिस्टेंट डायरेक्टर पैसी की पोस्ट है। ये जॉब जिनके ऊपर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और 100 नंबर का जनरल नॉलेज का पेपर आएगा। और इसमें जनाब बजट एंड अकाउंट ऑफिसर की 7 पोस्टें हैं और डिप्टी डायरेक्टर एडमिन एंड फाइनेंस। तो ये जनाब तमाम वो स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे हैं जनाब इसकी, तो आप समझते हैं कि जनाब आपको इसकी ज़रूरत है, तो आप इसकी प्रॉपर तैयारी करें और कंसेप्चुअल बेस करें। बाकी इसमें कुछ डॉक्टर की पोस्टें दी हुई हैं और इसके अलावा जो है इसमें कुछ डिपार्टमेंट ऑफ द रावलपिंडी डिपार्टमेंट की दी हुई हैं कुछ। और इसके अलावा जो है पंजाब पुलिस स्पेशल ब्रांच में कैनन सुपरवाइजर्स और इसी तरह टेक्निकल ऑफिसर मेंटेनेंस। तो इसमें कंप्यूटर की जनाब डिग्री चाहिए, ठीक हो गया। और 4 ईयर यानी कि BScs प्रोग्राम जो होता है वो वाले चाहिए। बहरहाल जनाब इसके अलावा जो है ये लास्ट डेट है और आज 12 बजे तक जो है ये ख़त्म हो जाएगी, ठीक हो गया। इसके बाद इसके अंदर एक बड़ी इम्पोर्टेंट बात ये है कि इसमें अब तक जो है हम ये देखें कि जो हमारे सामने ये एडवर्टाइज नंबर 5 है, इसमें अगर हम असिस्टेंट डायरेक्टर की बात करें तो असिस्टेंट डायरेक्टर केस नंबर है 24M। तो 24M के अंदर जनाब अब तक जो है कितने लोगों ने अप्लाई किया है, इसको थोड़ा सा आप चेक कर सकते हैं। 24M या जनाब देख 37 लोग पोस्टें हैं और 9,559, यानी 10,000 तक लोग चले जाएंगे। 10,000। अब कल मैं इसका मेरिट बताऊंगा कि कितना मेरिट बनेगा, आपको किस तरह तैयारी करनी चाहिए, ताकि आप जो है उसके मुताबिक अपना टारगेट सेट करके बनाएं, ठीक है। अच्छा जी, इसके अलावा जनाब ये जो CTT का रिजल्ट था, इसमें कुछ एक स्टूडेंट की जनाब DMC है और इसमें उनके एकेडमिक मार्क्स 31 है और रिटन टेस्ट के जो मार्क्स हैं वो 58 थे। इंटरव्यू में बड़े अच्छे नंबर लिए, 78 माशाल्लाह। तो ये इसलिए CTT कारपोरेट में 11 नंबर पे मौजूद है। ये DMC शेयर करने का मकसद ये होता है कि आप तमाम स्टूडेंट जो इस में मौजूद हैं, आप तमाम स्टूडेंट जो है इसके अंदर जनाब देखें कि आपको कहाँ पे आपका एरिया जो है ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, तो आपकी सिलेक्शन हो सकती है। एकेडमिक मार्क का ख़त्म होने का जो एक सिलसिला था अभी ख़त्म हो जाएंगे। अभी तक उसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन यह है कि इंशाअल्लाह ताला उसके ऊपर भी चल रही हैं, बल्कि बहुत PPSC नोटिफिकेशन नोटिफाई करेगा। इसके अलावा ज़िलादार की जॉब के ऊपर कुछ लोगों ने रेट की हुई थी, तो उसकी डिसमिस कर दी गई है और उन्होंने कहा जी BS डिग्री वाले जो है वो डिपार्टमेंट जो QDEC है वो फैसला करेगा जनाब एलिजिबल है या नहीं है। तो एक बात याद रखिएगा कि ये अदालत में जाने की ज़रूरत ही नहीं थी। एक्चुअली ये था कि जब आप मल्टीपल लोग होते तो PPSC क्या करता, फैसला भेज देता QDEC क्वालिफिकेशन डिटर्मिनेंट इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन डिटर्मिनेंट इक्विवेलेंट कमेटी। वो देखती कि जनाब आया एक बंदा जो है जिसने BS 4 ईयर प्रोग्राम किया हुआ है वो BA के बराबर है या नहीं है। वो क्या करते हैं कि सब्जेक्ट जिस बंदे के 70% सब्जेक्ट मैच हो जाते हैं ना, वो डिग्री इक्विवेलेंट करा दी जाती है। तो इसलिए ये इक्विवेलेंट हो जाएंगे, तो इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, इसके अलावा जनाब फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को मैंने बता दिया, इंशाल्लाह जो है बहुत जल्द आने वाला है और अच्छी और सरप्राइज जॉब आएंगी। इसके अलावा जनाब जो पीरा की जॉब है, इनकी डेट कल गलत यहाँ पे आ रही थी, तो अब उन्होंने सेट कर दिया 5/3 तक।
اب یہاں پہ بڑی اہم بات یہ ہے کہ ری اسیسمنٹ کے لیے جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ جناب ہم ری اسیسمنٹ کریں گے، اور جو اسٹوڈنٹ جن کا کوئی ایشو تھا، کوئی مسئلہ تھا، ان کی جو ہے وہ کریں گے جناب، کہ آپ کا جو ایک بندہ ہے جس کا پرابلم تھا جناب کہ میری جناب والا انفورسمنٹ انسپیکٹر کی تو کلیئر ہے لیکن انویسٹیگیشن آفیسر میں مجھے فیل کر دیا گیا ہے، تو یہ لہٰذا یہ ویلڈ پوائنٹ بھی تھا کہ ایک بندے کو آپ نے میئرمنٹ میں کلیئر کر دیا، دوسری پوسٹ کے اوپر وہ نہ مطلب اس کی ہائٹ کم ہو گئی ہے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو لہٰذا اس کے لیے ری اسیسمنٹ ہو رہی ہے، اور ری اسیسمنٹ 2 مارچ تک رہے گی، 3 مارچ تک ختم ہو جائے گی، اور وہ لوگ جو ہے 3 مارچ تک جو ہے اپلائی کر سکیں گے۔ لیکن ایک بات بڑی اہم ہے کہ کچھ بہت سے اسٹوڈنٹ کنفیوز ہو چکے ہیں کہ سر اس کے اوپر جو ہے نئے بندے اپلائی کر سکیں، کون سے اپلائی کریں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ ری اسیسمنٹ صرف اس بندے کی ہوگی جس کی دوڑ کلیئر تھی، دوڑ کلیئر تھی مگر وہ چیسٹ اور مطلب جو چھاتی کا ایک پھیلاؤ تھا اور ہائٹ کی وجہ سے رہ گیا تھا، اس کی ہوگی۔ اگر ایک بندہ جس کا جناب انویسٹیگیشن ایک پوسٹ میں تو نام آ گیا اس کا، انہوں نے اپلائی بھی کر لیا پی پی سی کے تھرو، لیکن ایک پوسٹ ایسی ہے دوسری جو ہے اس کے اوپر اس کا نام نہیں آیا، ای میل بھی نہیں آئی، تو وہ اس لیے اس کی ری اسیسمنٹ کی جائے گی۔ لہٰذا ایسے تمام اسٹوڈنٹ کے لیے یہ گڈ نیوز ہے جو پیرا کے اندر سلیکٹ ہونے کا مطلب ایک وہ رکھتے ہیں، شوق رکھتے ہیں، تو ان کی دوبارہ ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو ایلیجیبل کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد جناب پنجاب، یہ پنجاب ایگریکلچر فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی ہے جو کہ آپ کو پتہ ہے یہ اسٹیبلش ہوئی تھی پنجاب گورنمنٹ کے اندر، اس میں جناب کچھ ٹیکنیکل پوسٹیں آئی ہوئی ہیں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور اس کو اگر ہم یہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے، اس طرح کچھ ایڈمنسٹریٹو پوسٹ بھی ہیں، تو لہٰذا تمام وہ اسٹوڈنٹ جو یہاں پہ اپنے آپ کو ایلیجیبل سمجھتے ہیں تو لازمی جو ہے اس کے اوپر اپلائی کریں، تاکہ آپ جو ہے اپلائی کرنے کا طریقہ کار وہی ہے، پنجاب گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے جناب، آپ نے وہاں پہ اب جا کے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب بڑی امپورٹنٹ نیوز تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری ملاقات جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک انہیں اجازت دیجیے۔ اس کے علاوہ ہماری اکیڈمی کا ایک سیمینار جناب ہو رہا ہے، جس کا سیمینار جو ہے میں آپ تمام اسٹوڈنٹ کو بتا دوں، جو کہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکاؤنٹس، آڈیٹر، اسپیشل ایڈیٹر کے لیے، بجٹ اینڈ اکاؤنٹ آفیسر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکاؤنٹس، یہ جناب میں نے یہ پوسٹ لکھی ہیں، آڈٹ آفیسر، ایڈیٹر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اکاؤنٹس اینڈ فائنانس، بجٹ اینڈ اکاؤنٹ آفیسر، یہ سب پوسٹوں کے لیے ہے جناب۔ اس میں ایڈیٹر 3 پورشن ہم کروائیں گے، جس میں آڈٹ ہے، اکاؤنٹنگ ہے اور فائنانس ہے، پیپر اس میں سے آئے گا، اور پیپر جو بندہ بھی اس ہمارے سیمینار کے بعد اس کو اٹینڈ کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا لسٹ کے اندر نام ہوگا جناب۔ تو اس کی جناب 45 دن کا سیشن ہوگا، ڈیلی کلاس ہوگی، ڈیلی ٹیسٹ ہوگا، کلاس کی ریکارڈنگ بھی دی جائے گی، ٹیسٹ کے لیے ڈیٹا پرووائڈ کیا جائے گا، صرف 6000 میں آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں، جو کہ 2 مارچ برود اتوار سے اس کا فری سیمینار ہے، 7 بجے زوم ایپ کے اوپر، تمام اسٹوڈنٹ جو ہے ریڈی ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ، اس پوسٹ کو زیادہ زیادہ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی آپ کی طرح جو ہے اس کو جوائن کر سکیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔